अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है आज की रात खान के लिए और पीटीआई के लिए इंतहाई अहम है। एक बड़े क्रैकडाउन का फैसला हो चुका है। फिर उसमें चाहे सोशल मीडिया के लोगों को गिरफ्तार किया जाए, सहाफियों को गिरफ्तार किया जाए, पीटीआई के लोगों को गिरफ्तार किया जाए और खान को भी गिरफ्तार कर लिया जाए, यानी बड़े पैमाने पे मुल्क भर में गिरफ्तारियों का सिलसिला शुरू हो चुका है। इंपोर्टेड किसी भी सूरत इलेक्शन में नहीं जाना चाहता, हर तरह से तबाही अफरा तफरी मचाकर मुल्क के हालात खराब करना चाहता है। जबकि दूसरी तरफ पीडीएम के अंदर ही 3 ऐसी जमातें हैं जिन्होंने ये इशारा दे दिया है कि वो अब नून लीग के साथ मजीद नहीं चलने जा रही। जमान पार्क पर पहला हमला कर दिया गया है, पहली पाबंदी लगा दी गई है और फिर उस पाबंदी का खान ने तोड़ कैसे निकाला है, यानी पहला बाउंसर हुकूमत ने मारा और उसके बदले में जो पंच इमरान खान ने मारा है उस हवाले से भी हम बात करेंगे। सबसे पहले जी आईजी इस्लामाबाद जियो न्यूज से गुफ्तगू करते हैं और कहते हैं कि इमरान खान की गिरफ्तारी का वाज़िया हुक्म है। वारंट पहला और गिरफ्तारी अगला मरहला है। हुक्म, आईजी कह रहा है कि हुक्म है। जरा अंदाजा करें, इंस्पेक्टर जनरल आईजी पुलिस इस्लामाबाद अकबर नासर ने कहा है कि इमरान खान की गिरफ्तारी का वाज़िया हुक्म है। अच्छा जी, जियो न्यूज से उन्होंने गुफ्तगू की है और वो कहते हैं कि वारंट का पहला कदम नोटिस है जो उन्होंने वसूल कर लिया है, उनके इल्म में आ गया है कि अदालत इन्हें बुला रही है। उनका कहना था कि अब अगला मरहला गिरफ्तारी है। कारकुनान की जानब से मुज़ाहमत पर आईजी का कहना था कि गिरफ्तारी में रखना डाला गया तो ये एक और जुर्म होगा। कारकुनान से दरखास्त है कि अदालत के हुक्म और पुलिस की कार्रवाई को पूरा करने में मदद करें। यानी आईजी इस्लामाबाद ने बड़ा वाज़िया पैगाम दे दिया है कि अगर कारकुनान आए भी तब भी हम इमरान खान को गिरफ्तार करेंगे और अगर किसी ने रुकावट बनने की कोशिश की तो उसको भी गिरफ्तार करेंगे, उसके खिलाफ भी कार्रवाई करेंगे। यानी अब ये हुकूमत और ये इस्लामाबाद पुलिस इमरान खान के खिलाफ टलने वाली नहीं है। यही वजह है कि जमान पार्क के अंदर अभी भी कारकुनान पहरा दे रहे हैं और वो कहते हैं कि इमरान खान रेड लाइन है। इमरान खान की तरफ जाने से पहले तुम्हें हमारी लाशों पर से गुजरना होगा। इतने इस हद तक जो लोग हैं वो जज्बाती हो चुके हैं। इमरान खान साहब की हिफाजती ज़मानत के लिए दरखास्तें जो हैं वो 3 दरखास्तें हैं जो लाहौर हाई कोर्ट में जमा करवाई गई हैं और वो अब एक्सेप्ट भी कर ली गई हैं, सुबह की काज लिस्ट में भी हैं। तो कल लाहौर हाई कोर्ट के अंदर कल एक बड़ा दिन होगा जब इमरान खान साहब को की हिफाजती ज़मानतों के हवाले से जनाब जो है वो हेयरिंग होगी। तो ये एक, और उसके बाद क्या होता है, उसके बाद जनाब पैमरा इमरान खान पर पाबंदी लगा देता है। कोई जुर्म नहीं है, पैमरा पाबंदी लगा देता है। अब मकसद क्या है कि पैमरा पाबंदी लगाए तो मीडिया पे इमरान खान की आवाज बंद हो जाए। बेवकूफों के सरदार लोग हैं ये। टीवी देखता कौन है तुम्हारे, यानी टीवी पे देखता कौन है? पाकिस्तान के सबसे मशहूर एंकर और सबसे बड़ा एंकर कौन सा है आजकल? आप कहेंगे कि एंकर इमरान रियाज। एंकर इमरान रियाज के अगर बोल न्यूज पर आप व्यूवरशिप देखें और उनका जो यूट्यूब चैनल है, फेसबुक पेज है, तो आपको जमीन आसमान का फर्क नजर आएगा कि वही इमरान रियाज जब बोल न्यूज पे होता है तो देखने वालों की तादाद शायद 30% हो जो उनके सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे देखती है। तो लिहाजा कौम ने तो टीवी तुम्हारे देखने ही खत्म कर दी है। कौम तो देखती ही सोशल मीडिया है। कौम को तो उसी वक्त आजकल तो टीवी के आगे बैठने की कोई करते ही नहीं है, इतनी हिम्मत नहीं, इतनी किसी के पास टाइम ही नहीं है। अभी पिछले दिनों इसी हुकूमत का सर्वे आया था, इसी हुकूमत में, जिसमें उन्होंने कहा था कि लोग पाकिस्तान में तो कोई 65-70% लोग टीवी देखते ही नहीं है। आजकल ये आपका मोबाइल ही आपका टीवी है, आपके मोबाइल पे खबरें आ जाती हैं और सोशल मीडिया। जो लोग टीवी भी देखते हैं वो टीवी भी सोशल मीडिया पे देखते हैं, यानी यूट्यूब पे स्ट्रीमिंग उनकी देख ली, ट्विटर पर खबरें देख ली, तो टीवी की खबरें भी लोग मोबाइल पर देखते हैं। तो ये बेवकूफ लोग हैं। और इमरान खान ने दूसरा क्या किया, खान साहब जनाब इंटरनेशनल मीडिया पे वो आना शुरू हो गए और मजीद उनकी अपीयरेंस बढ़ जाएगी। अब कर लो, तुमने यहां के लोकल ये जियो न्यूज टाइप टीवी चैनल उन पर लगाई पाबंदी और समा न्यूज और इस तरह के चैनल जिनकी कोई व्यूवरशिप नहीं है। अब खान जाएगा CNN पे,
خان جائے گا فاکس نیوز پہ، خان جائے گا RT پر، خان جائے گا TRT پر، خان جائے گا الجزیرہ پر، خان جائے گا BBC پر، یعنی جو انٹرنیشنل ٹی وی چینلز ہیں. پھر کیا کر لو گے؟ یعنی تم کسی بھی صورت کچھ بھی کر کے کوئی مداری کرو، کوئی جادو ٹونا کرو، عمران خان کی آواز نہیں بند کر سکتے. اور اب جناب خبر یہ بھی آ رہی ہے کہ پاکستان میں جناب FIA کے ذرائع کہتے ہیں کہ عمران خان کی اداروں کے خلاف مہم، FIA بھی متحرک، اداروں کے سربراہان کے خلاف مہم چلانے والے تمام سوشل میڈیا اکاؤنٹس کی مانیٹرنگ کی جائے گی. اس حوالے سے خصوصی ٹیمیں تشکیل دے دی گئی ہیں. فرضی اکاؤنٹس کا بھی ریکارڈ حاصل کر کے فوری گرفتاریاں یقینی بنائی جائیں گی. تو تمام وہ لوگ جو عمران خان یا PTI کا نیریٹو چلاتے ہیں ان کو بھی گرفتار کیا جا سکتا ہے. اور ان کا جرم کیا ہے پھر؟ کہ وہ بولتے کیوں ہیں یا عمران خان کو سپورٹ کیوں کرتے ہیں. اب یہ کسی جمہوریت میں، کسی قانون میں، دنیا کے کسی قاعدے میں لکھا ہوا کہ کسی آپ لیڈر کے حق میں بول نہیں سکتے. دیکھیں، غلط بولنا، جھوٹ بولنا، نفرت پھیلانا، یہ تو ہر جگہ پہ جرم ہے. یہ تو ہر جگہ پہ جرم ہے، چاہے آپ کسی کے حوالے سے بات کریں. لیکن یہ نہیں کہ اگر ایک آپ سرٹن پارٹی کے حوالے سے بات کرتے ہیں یا سافٹ کارنر ہے تو آپ کو اٹھا لیا جائے یا آپ کو گرفتار کر لیا جائے. لیکن یہ آپ اس حوالے سے بھی جو ہے وہ کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں. اچھا جی، ذرائع کے مطابق آج رات امپورٹڈ حکومت اور سہولت کار چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان سینئر رہنماؤں، ذیلی لیڈرشپ اور کارکنان کے خلاف کسی بھی وقت بڑا کریک ڈاؤن کر سکتے ہیں. یہ بھی جناب ذرائع سے خبر آ رہی ہے کہ پہلے پابندی لگائی اور پابندی لگانے کے بعد عمران خان کو ان کا اٹھانے کا جو ہے وہ پروگرام ہے. لہٰذا یہ ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں کہ جس سے یہ عمران خان کی پہلے آواز بند کریں اور اس کے بعد جناب یہ الیکشن ٹال سکیں، گرفتار کر سکیں. یعنی جو آپ کہتے ہیں نا کہ وہ جو ایمرجنسی لگاتے ہیں. اب ایک مریم نواز کے حوالے سے بڑی خبر سنیے. عمران خان کی سیاست پر پابندی لگنی چاہیے اور تا حیات پابندی لگنی چاہیے. کوئی مائیکا لال، کوئی جمہوری لیڈر یہ اپنے منہ سے لفظ ادا ہی نہیں کر سکتا کہ ایک سیاستدان جس کا ہم مقابلہ نہیں کر سکتے، کیونکہ ہم اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے تو اس پر پابندی لگنی چاہیے. یعنی یہ کسی قاعدے کے اندر نہیں ہے کہ آپ کہیں کیونکہ ہم اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے اس پر پابندی لگنی چاہیے. یعنی کوئی کون ہوتا ہے اور ایسے جمہوریت خود کو جمہوری کہنے والوں پر ہی میں سمجھتا ہوں کہ 1000 دفعہ لعنت ہونی چاہیے کہ یار آپ اتنے بے شرم. آپ کہہ رہے ہیں کہ پابندی لگنی چاہیے، کس وجہ سے؟ کیونکہ وہ ہم سے زیادہ آگے ہے، کیونکہ اس کی زیادہ فین بیس ہے، کیونکہ لوگ اس کے ساتھ ہم سے زیادہ ہیں، کیونکہ وہ جیت رہا ہے. لہذا وہ اگر جیت رہا ہے تو اس پر پابندی لگنی چاہیے. یعنی کسی ریزن پہ تو پابندی ضرور لگنی چاہیے. کوئی ریزن ہو کہ وہ انتہا پسند ہے، وہ ٹیررسٹ ہے، وہ ملک کے لیے خطرہ ہے، اس کا تعلق جو ہے وہ کالعدم تنظیموں کے ساتھ ہے، وہ ڈرگز بیچتا ہے، اس پر پابندی لگنی چاہیے، ضرور لگنی چاہیے. اس نے کوئی قتل کروائے ہیں، پابندی لگنی چاہیے. وہ ملک کے لیے خطرہ بن چکا ہے، ملک دشمن ایجنسیوں کے ساتھ رابطے میں ہے، ملک توڑنے کی سازش کر رہا ہے، لگنی چاہیے پابندی. لیکن اس کا قصور یہ ہے کہ وہ پاپولر ہے، اس کا قصور یہ ہے کہ وہ الیکشن جیت رہا ہے، اور آپ کا قصور یہ ہے کہ لوگ آپ کو جوتے مار رہے ہیں اور آپ پھر کہتے ہیں کہ تا حیات پابندی لگنی چاہیے. یعنی یہ عجیب منطق میں نے اپنی زندگی کے اندر پہلی دفعہ آپ سن لیا. ایک کہتا ہے کہ اس کو گرفتار ہونا چاہیے، ڈالر نیچے آ جائے گا. دوسری لیڈر کہتے ہیں کیونکہ ہم مقابلہ نہیں اس کا کر سکتے. اور کہہ رہی ہیں آج سارا دن مریم بی بی نے جو ٹویٹر پہ کہا کہ گیدڑ کہاں پائے جاتے ہیں، یہ گیدڑ ہے، یہ ہے. یعنی گیدڑ وہ ہے؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے گیدڑ وہ ہے کہ اس پہ پابندی لگنی چاہیے، تا حیات پابندی لگنی چاہیے. کیوں اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے؟ تو گیدڑ تو آپ ہوئے. آپ کہیں کہ آ جاؤ، یہ میدان ہے، مقابلہ کرتے ہیں، تم بڑے لیڈر ہو گئے، تمہارے ساتھ لوگ ہوں گے، لیکن ہم بھی پچھلے 40 سالوں سے سیاست کر رہے ہیں، آ جاؤ دیکھ لیتے ہیں کس کے ساتھ لوگ کھڑے ہوئے ہیں. لیکن آپ کہتے ہیں کہ نہیں. یعنی یہ انتہائی سب سے وہ تھرڈ کلاس حرکت ہے. اور اسی پہ ایاز امیر کہتے ہیں عمران خان کا سب سے بڑا جرم یہ ہے کہ اس نے پنجاب سے نون لیگ کا مکمل طور پہ جنازہ نکال دیا. تو یہ جرم ہے، اس لیے پابندی لگنی چاہیے. وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے جنازہ نکال دیا ہے. الیکشن کی تاریخ کا اعلان، لیکن الیکشن نہیں ہوں گے، حکومت کسی بھی صورت میں روڑے اٹکائے گی. یہ جناب اور یا مقبول جان صاحب نے بھی دعویٰ کر دیا ہے. اور مریم نواز نے جنرل باجوہ کے حوالے سے بھی کہا ہے کہ مریم نواز کہتی ہے کہ جنرل باجوہ کے حوالے سے میرے پاس کوئی ثبوت نہیں، ابو بن گئے. جنرل باجوہ کے حوالے سے کوئی ثبوت نہیں، میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے.
कोई वीडियो भी नहीं है। हाँ, फैज़ हमीद के हवाले से है, फैज़ हमीद के हवाले से वो कहती हैं अब जी बड़ी जल्दी के साथ इस मौजू पर फैज़ हमीद, बाजवा और फैज़ हमीद साहब की नज़रबंदी और हाउस अरेस्ट के हवाले से हम किसी और वीडियो के अंदर तफसील से बात करेंगे। लेकिन जी बिलावल भुट्टो ने आज कह दिया, बिलावल भुट्टो ने आज कह दिया कि मैं वजारत छोड़ सकता हूँ। जिस तरह से वफाक हमारे साथ कह रहे हैं और वफाक के अंदर वो खुद है, कहते हैं हम ये सोचने पर मजबूर हो चुके हैं कि हम जो है वजारतों से इस्तीफा दे दें। ANP कह चुकी है कि हम हुकूमत से अलग हो जाएंगे। आज चौधरी शुजात हुसैन ने भी कह दिया, चौधरी शुजात हुसैन ने भी आज कह दिया कि पंजाब जो 2 सूबों के अंदर इलेक्शन हो रहे हैं, मरकज का इलेक्शन भी इनके साथ होना चाहिए। यानी चौधरी शुजात ने भी इशारा दे दिया कि हम भी असम्बली तोड़ने के हवाले से, कौमी असम्बली तोड़ने के हवाले से रजामंद हैं। और चौधरी शुजात का कहना कहां से कहा गया है, चौधरी शुजात हुसैन किन के इशारे पर चलते हैं, वो सारी आप खुद समझदार हैं, आपको समझ आ गई होगी। तो मुल्क मजमूई तौर पे इलेक्शन की तरफ जा रहा है और इलेक्शन की तरफ जाना नून लीग और सारी बदमाशिया की मौत है। और जब मौत इंसान के सामने नजर आ जाए तो फिर वो हर मुमकिन कोशिश करता है कि 2-4 को वो मार कर ही मरे। और नून लीग भी इस वक्त यही कुछ कर रही है। आप राय का इजहार जरूर कीजिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।